बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे कुरान हकीम की सूरतुल बक़रा और इसकी आयत मुबारक 196 196 नंबर आयत है। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अतिम्मुल हज्ज वल उम्रता लिल्लाह। जी इस आयत मुबारक के अंदर देखिएगा व अतिम्मुल हज्ज, मीम मुशद्दद है, यहाँ मीम के ऊपर गुन्ना कीजिएगा। व अतिम्मुल हज्ज, जीम के ऊपर तशदीद है तो तशदीद वाले हर्फ को थोड़ा सा देर लगा के पढ़ते हैं, ज़रा मजबूती से पढ़ते हैं। हज्ज वल उम्रता, इसमें रा मोटा पड़ा जाएगा क्योंकि रा के ऊपर हरकत है। लिल्लाही, इसको बारीक रखना है आपने, इसको मोटा नहीं होने देना। रमूज़ औकाफ में से आगे तो है, वक़फ़ कर दीजिएगा और आगे देखिएगा फ़इन उहसिरतुम, यहाँ नून साकिन है। फ़इन में नून साकिन के बाद फौरन हमजा आगे, हमजा आपको पता है वो हरूफ हल्की के अंदर शामिल है, तो इसलिए हम यहाँ पे इजहार करेंगे, मतलब गुन्ना नहीं करेंगे और तेजी से पढ़ देंगे। फ़इन उहसिरतुम, सौद मोटा है लेकिन उसके बाद जो रा है, रा को आप बारीक रखिएगा। फ़इन उहसिरतुम फ़मस्तैसरा, यहाँ भी रा मोटा पड़ा जाएगा। मिनल हदी, और वक़फ़ करेंगे तो मिनल हदी, मिनल हदी। रमूज़ औकाफ में से जीम है, वक्फ़ जायज़ की अलामत है। सांस यहाँ तोड़ सकते हैं, आप यहाँ रुक सकते हैं। आगे नए सांस के साथ पढ़ेंगे। वलन तहलिकू रुऊसकुम, वलन तहलिकू, हा को हलक से अच्छी तरीके से अदा कीजिएगा और कौफ को आपने मोटा पढ़ना है। साथ वाव भी है, वाव साकिन है तो वाव मद्दा है, इसे आपने लंबा करना है। वलन तहलिकू रुऊसकुम, रा मोटा पड़ा जाएगा। यबलुगल हदियु महिल्लह, यबलु बा कलकला होगा यहाँ पर, हदियु में दाल वो भी कलकला है। यबलुगल हदियु महिल्लह लिखा हुआ है महिल्लहु, उल्टा पेश आखिर में, लेकिन हम वक़फ़ कर देंगे क्योंकि आगे वक़फ़ मुतलक तो है। महिल्लह, तो ऐसे हम हा को साकिन कर देंगे। फमन कान मिनकुम, यहाँ नून साकिन है। फमन में नून साकिन के बाद काफ है, फिर आगे मिनकुम में भी नून साकिन के बाद काफ है। तो यहाँ पर एक ही रूल है, वो लग रहा है, वो है इख्फा, आवाज़ को नाक में छुपाइएगा। फमन कान मिनकुम, अब मिनकुम के आखिर में मीम साकिन है, फिर मरीज़न के शुरू में मीम फिर आ गई है, तो मीम साकिन के बाद मीम आए तो इदगाम होता है, जिसे इदगाम शफी कहा जाता है। गुन्ना कीजिएगा साथ। फमन कान मिनकुम मरीज़न औ, मरीज़न पे तनवीन है, तनवीन के बाद आगे हमजा है तो यहाँ पे भी आप इजहार हलकी कर देंगे। मरीज़न औ बिही अज़म मिन रअसिही, यहाँ बिही के ऊपर जो मद है ये मद्दे मुनफसिल है, आप इसे 4 सेकंड लंबा कीजिएगा। अज़म, यहाँ तनवीन के बाद फिर मीम है तो यहाँ पे क्या हो रहा है जी, इदगाम यरमलून। अज़म अज़म, और मिर रअसिही, यहाँ नून साकिन की बाद रा है तो यहाँ भी इदगाम हो रहा है। रअसिही को झटके के साथ पढ़िएगा क्योंकि इसमें इसके दरमियान में हमजा है, रा ज़बर हमजा, रा मोटा भी रखिएगा। मिर रअसिही, आगे फफिदियतुम बिल सियामिन, फफिदियतुम, यहाँ तनवीन है, तनवीन के बाद मीम यरमलून का यहाँ इदगाम कर दीजिएगा। फफिदियतुम बिल सियामिन, मिन सियामिन, नून साकिन के बाद हर्फ साद यहाँ इख्फा कीजिएगा और सियामिन के आखिर में तनवीन है और तनवीन के बाद हमजा है तो यहाँ पे इजहार कीजिएगा। मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक, सदक़तिन में भी तनवीन है, तनवीन के बाद हमजा है, यहाँ भी इजहार कर दीजिएगा। औ नुसुक, अब यहाँ पे लिखा हुआ है नुसुकिन, लेकिन हम वक़फ़ कर देंगे। औ नुसुक, वक़फ़ करते हुए जो 2 ज़ेर की तनवीन है उसे हम साकिन कर देंगे। रमूज़ औकाफ में से आगे जीम है तो यहाँ वक़फ़ कर दीजिएगा। फ़इज़ा अमिनतुम, यहाँ मद है जिसे मद मुनफसिल कहा जाता है। अमिनतुम में नून साकिन के बाद ता है, यहाँ इख्फा कर दीजिएगा और मीम साकिन आखिर में आ रही है लेकिन उसके बाद वक्फा लिखा हुआ है, रमूज़ औकाफ में से वक्फा, तो यहाँ सांस भी तोड़ दीजिएगा और रुक जाइएगा। अमिनतुम, फिर आगे नए सांस के साथ। फमन तमत्तअ, वक्फा और सक्ता में ये फ़र्क होता है कि सक्ता में आप सांस को नहीं तोड़ते, आवाज़ रोक देते हैं, सांस भी रोक लेते हैं, लेकिन यहाँ पर आप क्या करेंगे जी, आप सांस तोड़ देते हैं आगे। फमन तमत्तअ
تمتع بالعمرة فمن نون ساکن کی بعد تا ہے یہاں پہ اخفا کیجیے گا. تمتع یہ عین اس کا خیال رکھیے گا, تمتع نہ بولیے گا, تمتع بالعمرتی یہاں پہ را ہے, را کو آپ نے موٹا پڑھنا ہے. الی الحج فمستیسر من الہدی, فمستیسر اس میں را موٹا پڑھا جائے گا. من الہدی وقف کر دیں یہاں پہ, رموز اوقاف میں سے جیم ہے. آگے فمن لم یجد فصیام, فمن لم یہاں نون ساکن کی بدلام ہے, ادغام یرملون, اور یجد میں دال قلقلہ ہوگا. فصیام ثلاثتی میں سیٹی نہ ہو, ثلاثتی تھا ہے اس میں ثلاثتی نہ پڑے گا, یہ لحن جلی ہے اور یہ معنی کو تبدیل کر دینے والی غلطی ہے. ایام فی الحج یہاں ایام یہاں پہ تنوین ہے, تنوین کے بعد فا اخفا کیجیے گا. ایام فی الحج. آگے وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ, وَسَبْعَةٍ بھی تنوین کے بعد حمزہ ہے. إِذَا رَجَعْتُمْ میں را موٹا پڑیے گا. آخر میں میم ساکن ہے, رموز اوقاف میں سے طا ہے, تو یہاں جیسے لکھا ہوا ہے ویسے ہی اپنے وقف کر دینا ہے. تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ, عشرۃ یہاں پہ تنوین ہے, تنوین کے بعد کاف یہاں اخفا کیجیے گا. عشرۃ کاملۃ, کاملۃ پہ وقف کریں گے تو کاملہ گول تاپ کو وقف میں ہاں سے بدل دیا جاتا ہے. آگے دیکھیے گا ذالک لمن لم, یہاں نون ساکن کے بعد لام ہے, یہاں ادغام کیجیے گا, اسے ادغام یرملون کہا جاتا ہے. یکن اہلہ, یکن نون ساکن ہے, نون ساکن کے بعد حمزہ ہے, تو یہاں پہ کیا کرنا ہے جی آپ نے اظہار حلقی. حاضر المسجد الحرام, حاضر راہ باریک ہے, ہا کو ہا نہ پڑیے گا. مسجد الحرامی, حرامی را موٹا ہے, وقف کریں گے تو حرام. آگے واتقوا اللہ واعلموا, لفظ اللہ موٹا پڑے گا, اس سے پہلے قاف کے اوپر پیش ہے. واعلموا ان اللہ, یہاں جو مد ہے اسے مد منفصل کہا جاتا ہے. ان اللہ نون مشدد پہ غنہ ہے, لفظ اللہ کو موٹا پڑے گا. شدید العقاب, قاف موٹا, الف موٹا, آخر میں با وقف کریں گے تو قلقلہ ہوگا. ماشاءاللہ اس میں بہت سارے جو ہے تجویدی رولز ہم نے پڑھ لیے ہیں, تو اس آیت مبارکہ کو ہم ایک دفعہ پھر پڑھ لیتے ہیں جی. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب صدق اللہ العظیم. اس آیت مبارکہ کا ترجمہ سماعت کر لیجیے گا. وَأَتِمُّوا اور پورا کرو, الحج حج, والعمرۃ اور عمرہ, للہ اللہ کے لیے, فإن پس اگر, احصرتم تم روک دیے جاؤ, فمستیسر تو جو میسر آئے, من الہدی قربانی میں سے, ولا
اور نہ تحلیقو منڈاؤ رؤوسکم اپنے سر حتی یہاں تک کہ یبلغ پہنچ جائے الہدیو قربانی محلہ اپنی جگہ فمن پس جو کانا ہو منکم تم میں سے مریضن بیمار ہو او یا بہی اذم من رأسہ یا اس کے سر میں تکلیف ہو ففدیتن تو بدلہ ہے من سے صیام روزہ او صدقہ یا صدقہ او نسک یا قربانی فَإِذَا پھر جب أَمِنْتُمْ تم امن میں ہو جاؤ فمن تو جو تمتع فائدہ اٹھائے بالعمرتی ساتھ عمرہ کے إِلَى الْحَجِّ حج تک فَمَسْتَيْسَرَ تو جو میسر آئے من الہدی قربانی میں سے فمن پھر جو لم یجد نہ پائے فصیام تو روزہ رکھے ثلاثۃ ایام 3 دن فی الحج حج میں وسبعۃ اذا رجعتم اور 7 دن جب تم واپس جاؤ تلک عشرۃ کاملہ یہ ہو گئے جی پورے 10 دن ذالک یہ لیمن اس کے لیے ہے جو لم یکن نہ ہو اہلہ اس کے گھر والے حاضری موجود المسجد الحرام مسجد حرام واتقوا اللہ اور تم ڈرو اللہ سے وعلموا اور جان لو ان اللہ شدید العقاب کہ بے شک اللہ رب العزت سخت عذاب دینے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق مکمل ہو گیا، دعا میں یاد رکھیں، خوش رہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔